पिछले हफ्ते एक मूवी मैंने देखी जिसमें एक नौजवान फ्रेश ग्रेजुएट कॉलेज से ग्रेजुएट और उसके पेरेंट्स बड़े अमीर कबीर होते हैं और वो अपने बेटे को कहते हैं जी कि हम तुझे नई गाड़ी देकर देंगे गिफ्ट के तौर पर, और उसके अकाउंट में जो उसके पैसे बचे होते हैं कॉलेज से ग्रेजुएट होने के बाद तकरीबन 25-24 हज़ार डॉलर होते हैं। वो कहते हैं कि ओके हम लोग जब तू गाड़ी लेगा और जब तू यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेगा जो तूने पढ़ना है तो हम उसमें आधे पैसे हम डाल देंगे और तू बेहतरीन जो अमेरिका की यूनिवर्सिटी है वहां पर तू एडमिशन ले। वो कहता है जी मुझे नई गाड़ी भी नहीं चाहिए, उसके पास पुराने की ओल्ड डॉटसन कार होती है, और कहता है मुझे आपके पैसे भी नहीं चाहिए। उसके अंदर इस बात का जुनून होता है कि वो इस मटीरियलिस्टिक लाइफ से इस सारी की सारी जो रेस है दौलत की, पैसे की, स्टेटस की, एजुकेशन की, टाइटल्स की, वो इन सब से दूर भागना चाहता है। और वो कोई 2-2.5 साल कहता है मेरा टारगेट है कि जो मैंने यूनिवर्सिटी में टाइम गुजारना है वो मैं अकेले, जो मेरी दुनिया है, जो खुदा ने जो बियाबान बनाए हैं, जो अलास्का के पहाड़ बनाए हैं, खुदा ने जो नदियां नाले बनाए हैं, मैं जंगलों में बियाबानों में अकेला रहना चाहता हूं। एंड ही डू दैट। अच्छा, अब वो यंगस्टर होता है, समर में वो किसी खेत में काम कर रहा होता है पैसों के। अच्छा, वो काम क्या करता है? जो उसके पास 24,000 डॉलर होते हैं ना, वो डोनेट कर देता है किसी कलीसिया को, टोटली पूरा अकाउंट खाली कर देता है। उसके बाद वो जो उसकी गाड़ी डॉटसन होती है वो ले जाकर किसी एक जगह जहां पर हिपियों का इलाका होता है बियाबान के अंदर, वहां जाकर उसको डंप कर देता है। और जो उसके पास होते हैं ना 40-50 डॉलर, उनको आग लगा के जला देता है, अपना बैकपैक पहनता है और पैदल वॉक, लिफ्ट लेकर वो लोगों के पास जाता है, ट्रैवल करता है, जहां उसको खाने के लिए कुछ मिल जाए तो डंपस्टर में से ले लेता है। फ्रेश ग्रेजुएट अमीर कबीर घराने का लड़का, लेकिन वो अपने आप को टोटली तौर पर डिपेंडेंट करता है कि वो नेचर के साथ कैसे गुजारा करेगा। ठीक है, अल्टीमेटली 2 साल वो गुजार जाता है और उसको दूर अलास्का में जब वो पहुंचता है सख्त सर्दी के अंदर, तो वो जिस नाले को क्रॉस करता है उसके बाद उसको एक टूटी फूटी बस मिल जाती है जिसको वो सेट करता है और वहां पर वो गुजारता है। अच्छा, खाने के लिए उसके पास 2 किताबें होती हैं कि एडिबल फ्रूट और वेजिटेबल और प्लांट कौन से हो सकते हैं, इनको आप खा सकते हैं। तो वो उस इलाके में एडिबल उन किताबों को पढ़कर जो तस्वीरें लगी होती हैं उनको वो करता है। एक मिस्टेक उससे होती है, जिस किताब के अंदर एडिबल वेजिटेबल्स या प्लांट्स का दर्ज होता है, जिसमें कहा होता है कि नहीं खाना, तो भूख और नकाहत से उसके अंदर उसकी जो आई साइड है थोड़ी सी वो ब्लर हो जाती है, तो वो उस फ्रूट, उस वेजिटेबल और उस प्लांट को खा लेता है जिसका खाने से क्या किया था उन्होंने, मना किया होता है, और वो पॉइजनस होता है। फॉलो वो सही रूल कर रहा था, किताब को भी फॉलो कर रहा है, सारा कुछ कर रहा है, लेकिन मिस्टेक उससे क्या होती है कि जो नहीं खानी होती वो क्या कर देता है, वो खा लेता है। और जब वो पेज पलट कर देखता है तो लिखा होता है कि डोंट ईट। ठीक है, एंड देन अल्टीमेटली दिखाते ये हैं कि ही डाइड इन दैट बस, अल्टीमेटली ही डाइड। मेरे अजीजों, हम में से भी बहुत सारे लोग जो हैं वो स्क्रिप्चर को भी पढ़ते हैं, वो डू एंड डोंट्स को भी फॉलो करने की कोशिश करते हैं, लेकिन बीइंग अ ह्यूमन हमसे बाज़ औक़ात मिस्टेक हो जाती है। और जब हम इस किस्म की टेम्पटेशन में पड़ते हैं तो हमें आइडिया नहीं होता कि हम कहां पर गलती कर रहे हैं। आज का जो रेफरेंस है खास तौर पर खुदावंद यीशु मसीह की जो पब्लिक मिनिस्ट्री से पहले यीशु मसीह का बैप्टिज्म होता है, 3 गवाहियां आती हैं। यूहन्ना की गवाही आती है, ठीक है, आसमान से बाप की आवाज आती है, खुदा का रूह कबूतर की शक्ल में उतरता है, एंड इट हैज बीन कंफर्म्ड कि जी नाउ जीसस क्राइस्ट इज गोइंग टू बी अ पब्लिक मिनिस्ट्री एंड ही इज गोइंग टू प्रोक्लेम गॉड्स किंगडम। लेकिन इसमें जाने से पहले आप देखेंगे कि मत्ती की इंजील और जो यूहन्ना ने शायद ये वाकया डिटेल बयान नहीं किया इंजील में, लेकिन मरकस ने और लूका ने और मत्ती ने, इन दोनों ने इस वाकये को बड़ा डिटेल्ड बयान किया है। ठीक है, मत्ती की इंजील में ऐसे ले रहा हूं कि इसके अंदर चंद एक ऐसी चीजें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट, और दूसरी वजह यह है कि लूका की इंजील लिखी गई है गैर कौमों के लिए, ग्रीक्स के लिए, लेकिन मत्ती ने इंजील लिखी है ज्यूइश कम्युनिटी के लिए, जो ज्यूइश चर्च था। इसलिए हमें बहुत सारी चीजें ट्रेडिशनल में मिलेंगी इस टेक्स्ट के अंदर जो हमारी रहनुमाई करेंगी कि यीशु मसीह की जो टेम्पटेशन है, यीशु मसीह की जो आजमाइश है, वो मेरी और आपकी आजमाइशों से कितना रिलेट करती है। और मैं और आप जब आज 2000 सालों के बाद इस टेक्स्ट को पढ़ते हैं तो हम इससे क्या सीख सकते हैं। पहली चीज, ये इंतहाई यीशु मसीह का पर्सनल इनकाउंटर था इब्लीस के साथ। तो मैं कभी सोच रहा था कि ये कहानी यीशु मसीह ने, या वाकया यीशु मसीह ने कब बताया होगा अपने शागिर्दों को, ठीक है ना, क्योंकि कोई शागिर्द तो वहां साथ नहीं है, पब्लिक मिनिस्ट्री भी शुरू नहीं हुई, यीशु मसीह अकेले ही निकले हैं।
سو یسوع مسیح نے ان بٹوین کہیں تعلیم کے درمیان یا ٹریول کرتے ہوئے ساتھیوں کے ساتھ رستے میں یہ کہانی جب وہ گزر رہے ہوں گے بیابان میں سے، یسوع مسیح نے ضرور سنائی ہوگی کہ میں جب 40 دن یہاں رکا تھا تو میرے ساتھ ایسے ایسے ہوا تھا. ٹھیک ہے. اچھا دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے نا کہ میں نے آپ کو لاسٹ سنڈے بتایا تھا کہ خداوند یسوع مسیح ایز پروٹوٹائپ ہوتے ہوئے اسرائیل کو خدا نے کہا میرا پہلو اٹھا ہے. اسرائیل ایز اے ہول نیشن بلایا گیا تھا کہ وہ خدا کے بادشاہی کو، خدا کے منصوبے کو ایز اے کنگڈم آف پریسٹ ہوتے ہوئے، ٹھیک ہے، شاہی کائنوں کا فرقہ ہوتے ہوئے، خدا کی مقدس نسل ہوتے ہوئے، they will present God's laws and God's character and God's moral spiritual value in front of the whole world. ٹھیک ہے. But they failed. لیکن وہ ناکام ہو گئے. ٹھیک ہے. اچھا جب ناکام ہو گئے تو خدا نے ان کو بڑے طریقے کے ساتھ جو ہے ان کو ڈسپلن کرنے کی کوشش کی. ٹھیک ہے. سو آئیے اس ٹیکسٹ میں سے گزرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ آج میرے اور آپ کے لیے کیا ہے. نمبر 1 پہلی چیز جو بتائی گئی یہاں پر وہ کیا ہے کہ اس وقت روح یسوع کو کہاں لے گیا؟ جنگل میں. سو پہلی بات تو یہ ہے کہ یسوع مسیح کی جو گائیڈنس ہے اس ٹیکسٹ کے لیے دیٹ از ڈیوائنلی آرکسٹریٹڈ. یہ اچانک نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اٹ واز پری پلانڈ اور خدا کا روح یسوع کو لے کر گیا ہے. ریزن کیا ہو سکتی ہے پاسبل جو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ خداوند نے بائبل مقدس میں آپ دیکھیں گے خدا جب بھی کسی شخص کو بڑی ٹاسک دیتا ہے اس سے پہلے اس کی ٹریننگ ہوتی ہے. آپ دیکھیں گے جتنا بڑا مشن، جتنا بڑا کام، جتنا بڑی پروڈکٹ، جتنا بڑا پلان، اتنی ہی سخت کیا تیاری اور ٹریننگ. ٹھیک ہے. جتنی زیادہ آپ اکیڈیمکلی یا فزیکلی یا فوج میں ہوں، چاہے آپ کسی بزنس میں ہوں، آپ کسی بھی اکیڈیمک ڈسپلن میں ہوں، جتنی ہائر اسٹیٹس اتنی ہی ریگولس ٹریننگ. ٹھیک ہے. so that's the law. خداوند نے بھی جب کبھی بھی کسی کو بھی کوئی بڑا ٹاسک دیا ہے خدا نے ہمیشہ اس کے لیے جو ٹیسٹ پلان تھا وہ ہمیشہ ساتھ ساتھ رکھا. ٹھیک ہے. اچھا ٹیسٹ پلان جو ہے وہ خدا کبھی بھی اس لیے نہیں بناتا کہ آپ اس میں ڈسٹروائے ہو جائیں. خدا ہمیشہ اس لیے بناتا ہے کہ آپ اس میں اور زیادہ کیا ہو، اسٹرینتھن ہو، آپ کی جو ایکسپیرینس ہے وہ بڑھے اور آپ کا ویژن براڈر ہو جائے، آپ بگ پکچر کو دیکھ سکیں کہ خدا اس کے وسیلے کیا کرے گا. ٹھیک ہے. کبھی بھی نہیں ہوتا. اچھا لیکن اس کو کرنے کے لیے خدا کی جو ڈیوائس ہے کہ آپ کو خدا کیسے اس میں سے گزارے گا اس کی بات لکھا ہوا ہے تاکہ کس سے آزمایا جائے؟ ابلیس سے آزمایا جائے. ٹھیک ہے. اچھا ہم جب خداوند یسوع مسیح کی خدمت کو یا جب اپنی اسپرچل لائف کو دیکھتے ہیں تو ہم میں سے بہت کم لوگ ہیں جو ابلیس کے کریکٹر پر یا شیطان کے کریکٹر پر غور کرتے ہیں کہ یار یہ بندہ کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا. Why? Because we don't want to talk about that. ٹھیک ہے. لیکن پہلی بات جو اس میں سمجھنے والی ہے اس میں جو دو میجر کریکٹر ہیں اس سٹوری کے اندر اور اسپرچل وارفیئر کے اندر وہ کون ہیں؟ روح القدس یسوع مسیح کو کہاں پر لے کر گیا ہے؟ بیابان میں. درمیان میں یسوع مسیح جو ہے وہ اس پروسیس میں سے گزریں گے ایز اے پروڈکٹ بیفور پبلک منسٹری. ٹھیک ہے. تاکہ پبلک کو پتا چلے کہ یہ کیا ہونے والا ہے اور جتنا بڑا کام ہے یسوع مسیح کے سامنے جو پلان ہے جو کروسیفکشن کا دنیا کی نجات کا منصوبہ جو ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس پروسیس میں سے ہو کر گزریں. Just like as the children of Israel gone through, just like Abraham gone through, just like David gone through, just like Adam and Eve gone through. Each and every person who has been called for a costly ministry, for a high call, he or she should have to pass through this temptation and this device which God has designed. اور خدا کے اس منصوبے کا سب سے جو بڑا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو خدا کیسے آزمائے گا، خدا کی کون سی ڈیوائس ہے، وہ کون سا میٹر ہے، وہ کون سا ٹول ہے جس کو خدا استعمال کرے گا کہ آپ کی انکلائنیشن کو، جو آپ کی امپلسز ہیں ان کو خدا کیسے جج کرے گا. That is ابلیس. اچھا جنرلی ہم جب سنتے ہیں نا ابلیس کے بارے میں تو ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ ابلیس جو ہے یہ خدا کے مقابلے میں کھڑی ہوئی قوت ہے. ٹھیک ہے نا. ہمارا کانسیپٹ یہی ہے نا کہ ڈوئلسٹک کانسیپٹ ہے ہمارا کہ جی شیطان یا ابلیس جو ہے یہ خدا کے مقابلے میں کوئی بڑی پاورفل فورس ہے. ٹھیک ہے. اور جو خدا سے کیا کر رہا ہے؟ لڑائی کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اور ہمیں یا تو خدا کی ٹیم میں جانا ہے یا پھر ہمیں ابلیس کی ٹیم میں جانا ہے. لیکن اولڈ ٹیسٹمنٹ یا ہبرو کانسیپٹ جو ہے بائبل مقدس کے اندر شیطان کا جو کانسیپٹ ہے وہ بالکل اس کے الٹ ہے. وہ الٹ کیسے ہے؟ وہ الٹ اس طرح ہے کہ ابلیس جو ہے وہ کنٹینڈ کرافٹڈ خدا کا فرشتہ ہے
جس کو خدا اپنے اس پرپس کے لیے کہ خدا کے لوگ اس ٹیسٹ میں سے صحیح گزریں گے کہ نہیں، خدا کیا کرتا ہے؟ یوز کرتا ہے. ابلیس کے اپنے پاس کوئی پاور نہیں ہے. He is simply a malach, جو شیطان کا جو شیطان جو ہبرو میں جو اس کا ورڈ ہے نا, that means a messenger. اور میسنجر کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہوتا. جو ایمسری ہوتے ہیں جو بھیجے جاتے ہیں میسج دے کر, ان کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہوتا. ان کو پیچھے جو بھیجنے والی پاور ہوتی ہے, انہوں نے صرف میسج کیا کرنا ہوتا ہے, that's it. یہ ان کا اتنا ہی کام ہے. اس لیے کہا جاتا ہے ڈونٹ کل دا میسنجر. ٹھیک ہے, وہ اپنا نہیں لے کر آیا. ٹھیک ہے بھائی, وہ تو میسج پہنچا رہا ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے, تو اس معاملے میں جو میں 2 ریفرنس, میں اس کے اوپر ایک پراپر ٹیچنگ سیشن دوں گا. واٹ از دا میجر ڈفرنس بٹوین دا کرسچن انڈرسٹینڈنگ ان دا نیو ٹیسٹامنٹ اینڈ دا ہبرو انڈرسٹینڈنگ. آج چونکہ ہم خداوند یسوع مسیح کی صرف آزمائش پر فوکس کریں گے, اس لیے آج میں آپ کے سامنے صرف جو اولڈ ٹیسٹامنٹ کی یا ہبرو کانسیپٹ ہے وہ میں رکھوں گا, کیونکہ جیسس کرائسٹ ایز اے جوش مین, ایز اے جوش ریبائی ہوتے ہوئے, ہی واز ریپرزینٹنگ جوش نیشن ان دا ولڈرنس سیم موقع کے اوپر. اسی لیے اس آزمائش کے اندر یسوع مسیح نے 3 ریفرنس جو کوڈ کیے ہیں, ان میں سے 2 استثنا کی کتاب میں سے کیے گئے ہیں, جو میں نے آج آپ کے سامنے بھٹی صاحب سے حوالہ پڑھایا ہے. ٹھیک ہے, باقی 2 ریفرنس بھی استثنا کی کتاب میں سے آئیں گے. ٹھیک ہے, وجہ اس کی کیا ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح ایز اے چائلڈ آف گاڈ, جس سے خدا خوش ہے, وہ اب ریپرزینٹ کریں گے کہ جس علاقے میں, جس جگہ پر آدم فیل ہوا ہے, جس ٹیمپٹیشن کے اندر بنی اسرائیل قوم فیل ہوئے ہیں, is Jesus Christ is going to succeed or not? He is putting himself in the same area, in the same time frame, and with the same encounter with the devil. Interesting. اور اس میں جو ابلیس کا جو کانسیپٹ ہے, جو لفظ اس میں یوز ہے نا, بڑا انٹرسٹنگ ہے. نمبر 1 ابلیس سے آزمایا جائے. ٹھیک ہے, اس کے بعد تیسرے آیت میں کیا لکھا ہوا ہے, آزمانے والے نے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ دیکھیں گے ہمارے پاس اردو ترجمے میں پھر 8ویں آیت میں ہے پھر ابلیس اسے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد کیا لکھا ہے 10ویں آیت میں لکھا ہے یسوع مسیح نے اے شیطان کیا ہو, دور ہو. اور اس کے اینڈ میں جیسے ہی شیطان جو ایک فرشتہ ہے ہبرو کانسیپٹ کے مطابق, اس کا کام ختم ہوا, تو پھر کون سے فرشتے آئے جی, the ministering angel. اب وہ فرشتے ہیں جن کا کام یہ ہے کہ یسوع مسیح کو کیا کریں, انکرج کریں, اس کے ساتھ رہیں اور اس کی خدمت کریں. لیکن یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ابلیس اس سے تھوڑی دور کے لیے کیا ہو گیا, ریزن اس کی کیا ہے, because that device will work until Jesus Christ finish the task and the mission which he has given to him. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ بائبل مقدس میں, مطلب میں آپ کو صرف 2 میجر ریفرنس دوں گا. پرانے نامے میں جو شیطان کا ورڈ ہے یا اس کا جو کانسیپٹ ہے وہ کوئی پراپر ناؤن نہیں ہے. یہ دلچسپ بات یاد رکھیے گا, شیطان از ناٹ اے پرسن, اٹس ناٹ اے پراپر ناؤن. ایڈورسری, آزمانے والا, الزام لگانے والا, ٹھیک ہے, اور بھٹکانے والا, یہ اس کا کام ہے. یہ ایسی ہے کہ جیسے ایک بندے کے ذمہ آپ نے ڈرٹی کام لگا دیا, یا صفائی تم کرنی ہے, ہمارے نزدیک ڈرٹی ہے نا, ٹھیک ہے نا بھائی, آل دا ڈرٹی ورک ڈن بائی دا دیٹ پرسن. ہے شیطان فرشتہ, لیکن اس کے ذمہ کام کیا ہے, ڈرٹی ورک ہے. آل دا ڈرٹی جاب ہی از گوئنگ ٹو ڈو. ٹھیک ہے, مثلا ایوب کی کتاب پہلا باب ہے. ٹھیک ہے, کیا لکھا ہے جی, اور ایک دن ایسا ہوا, فرشتے, خداوند کی کونسل لگی ہوئی ہے, خدا کا تخت لگا ہوا ہے, ان کے درمیان کیا لکھا ہے, کون آیا, شیطان آیا. تو یہ جو سوال ہے نا, یہ بڑا عجیب لگتا ہے یار, یہ خدا کی ذمہ شیطان کیسے پہنچ گیا, مطلب اس کا کیا کام, وہ تو خدا کے اپوزٹ فورس ہے, وہ تو خدا کا مقابلہ کرتا ہے. بٹ ویری فیو پیپل نو کہ عہد عتیق میں ربینک جوش کانسیپٹ بالکل کلیئر ہے, جو کہ ہمارے اس مس کنسیپشن کو بالکل فارغ کر دیتا ہے, دور کر دیتا ہے, کہ شیطان کی اپنی کوئی جورسڈکشن نہیں ہے, شیطان کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. He always follow what he has given to ask, or a task he has given to fulfill, as a device to test us, as a device to go through the process. یہ ایسے ہے جیسے آپ کو مینول یا ایکسرسائز مینول تیار کرتے ہیں کہ میں نے اتنا جو ہے اپنے کیلوریز کم کرنی ہے, تو میں نے اس پروسیس میں سے گزرنا ہی گزرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اب آپ کہیں گے کہ نہیں جی میں تو ماڑا ہو گیا, تو میری چربی گھٹ گئی, تو سارا قصور ہی میرا جڑا نا اس کا. تو بھائی آپ نے اپنے آپ کو ولنگلی اس پروسیس میں سے کیا کیا ہے, گزارا ہے. ٹھیک ہے, دیٹس دا پروسیس. تو شیطان فرشتوں کے درمیان کیا ہے,
موجود ہے. Why? Because he is a messenger and an angel to fulfill the purpose of God, to test and to strengthen our abilities کہ ہم خدا کے ساتھ کیسے چلیں گے. ٹھیک ہے. دوسرا بڑا پاورفل والا ہے, عموماً ہم اسے نہیں پڑھیں گے, میں ایک دن یوز کروں گا. زکریا نبی کا صحیفہ ہے, تیسرا باب ہے. ٹھیک ہے. تیسرے باب میں اگین اٹس اے کانسل, خدا کا تخت لگا ہوا ہے, اور خدا کے تخت کے سامنے جو ہے اس دور کے اندر عزرا نہمیہ کے دور میں جب یہ لوگ واپس آئے ہیں بابلی سیری سے, تو جو سردار ہائی پریسٹ جوشوا کھڑا ہوا ہے. یہ وہ جوشوا فرق ہے نہیں جو جوشوا موسیٰ والا ہے. ٹھیک ہے, یہ فرق ہے. ٹھیک ہے. تو لکھا ہوا اس نے گندے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, ریگڈ پہنے ہوئے ہیں, اور شیطان اس پر الزام لگایا جا رہا ہے کیونکہ اس کی ڈیوٹی, آپ ایسے کہہ رہے ہیں, میں اس کو ایسے لوں گا. آپ کو پتا ہے ہمارا جو کورٹ سسٹم ہے پاکستان میں, انڈیا میں, ٹھیک ہے نا, کورٹ سسٹم کے اندر ایک تو ہوتا ہے استغاثہ لفظ یوز کیا ہے, یعنی پروسیکیوٹر جو گورنمنٹ کی طرف سے ہوتا ہے. ایک ہوتے ہیں ڈیفینڈر جو آپ پرائیویٹلی ہائر کرتے ہو. پولیس جب کوئی کیس بنا کے پیش کرتی ہے تو سرکار کا وکیل کیا ہوتا ہے, وہ پروسیکیوٹر ہوتا ہے. اس نے یہاں پر کیا کرنا ہے, انہیں لانا ہوا ہے کیونکہ اس کو پیسے اس کے ملتے ہیں, وہ تنخواہ پروسیکیوشن کی لے رہا ہے. اب آپ کہیں گے کہ پروسیکیوشن ہونی چاہیے, بندہ ہی غلط ہے. بھائی دس از the system. That's how law work. That's how judicial system work. ٹھیک ہے. اسی لیے ڈیفینڈر کیا ہوتا ہے, وہ ڈیفینڈ کرتا ہے, اور جو الزام لگاتا ہے اس کو وہ ایکیوزر کو کیا کرتا ہے, تھرو ایویڈنسز, تھرو آرگیومنٹ. ٹھیک ہے. اور یہ جو پاورفل ٹرم ہے جوڈیشری کی, یہ بائبل مقدس میں اور نیو ٹیسٹمنٹ میں بڑی پاورفلی یوز ہوئی ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح ایز این ایڈوکیٹ کے طور پر جو ایکیوزر ہے اس کو کیا کرتا ہے, ڈیفینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. سو شیطان اس کا کام ہی یہی ہے, یہ وہاں پر بھی الزام لگا ہے کیونکہ اس کی تنخواہ اس کو اسی کام کی ملتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ بات یاد رکھے گا کہ یہ اپنے اون پر خدا کی دی گئی پیرامیٹرز, خدا کے دیے گئے ٹاسک سے ہٹ کر یہ باہر نہیں جا سکتا. He has no power to beyond that. So چاہے آپ کی زندگی میں سیکشول, مانیٹری, ریلیشن شپ کی, کھانے پینے کی, گلٹنی کی, پیسے فضول خرچی کرنے کی, اور جو بھی آپ کے اندر جو انکلائنیشن ہے, that has been given to test you کہ آپ اس میں سے کیسے گزریں گے. دوسری امپورٹنٹ چیز کیا ہے, خدا جب کسی بھی ٹیسٹ میں سے گزارتا ہے, یہ ایسے ہی ہے, کوئی بھی تالا بغیر چابی کے کبھی نہیں بنتا. اوکے. آپ دنیا میں مجھے کوئی ایسا لاک دکھا دیں جس کا سولوشن, جس کا نمبر یا جس کی چابی نہ بنائی گئی ہو. ناٹ ایٹ. ٹھیک ہے. تو بالکل ایسا ہی بائبل مقدس بارے میں کلیئر ہے, کوئی ایسی آزمائش خدا ہم پر نہیں آنے دیتا جس سے نکلنے کا, جس کا ایگزٹ خدا نے ہمیں نہ دیا ہو. کچھ لوگ کہتے ہیں جی تے ایگزٹ سانو تو لب دا کوئی نہیں, بھائی تو ہی ایگزٹ تو لب دے نہیں, تو یہ پرابلم تو فوکس کر دے ہو. آپ کا تو سارا کنسنٹریشن ہی پرابلم پہ ہوتا ہے, آپ کو ایگزٹ کہاں سے ملے گا. تو اپنے آپ کو پرابلم سرکمسٹانسز سے ہٹا کر آپ اپنا فوکس کہاں کریں, ایگزٹ پر لگائیں, تو یو ول فائنڈ آؤٹ. یہ سب سے بڑی پرابلم ہے. ٹھیک ہے جی. سو آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی نا کہ آزمانے والا جو ہے, اٹ از اے ڈیوائس crafted and designed by God to fulfill the greater plan which God has designed for his kingdom and for his glory. ٹھیک ہے. یہی وجہ ہے, آپ دیکھیں گے جو ہم نے پہلا ریفرنس پڑھا ہے, اس میں آپ جب دیکھیں گے نا, جب ہم چوتھی آیت پر پڑھتے ہیں تو کیا لکھا ہے, 40 سال. ٹھیک ہے. یسوع سے 40 دن. ٹھیک ہے. 40 سالوں میں یہ جو چیپٹر ہے نا استثنا کی کتاب کا, چوتھے باب سے لے کر 9ویں باب تک, دس از کالڈ شما. شما کا مطلب ہے کہ سن اے اسرائیل, خداوند تیرا خدا ایک, یہاں سے شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ پورے 9 چیپٹر جو ہیں وہ فوکس کرتے ہیں a blind and a radical trust on God's providence and God's protection. یہ چاروں چیپٹر جو ہیں. ٹھیک ہے. اس میں خدا جب 8ویں باب کو جب کلوز کرتا ہے موسیٰ کی معرفت, اور یاد رکھے گا استثنا کی کتاب اس نیشن کو, اس جنریشن کو دی گئی تھی جو بیابان میں پیدا ہوئی تھی. جو نکلے تھے وہ سارے مر گئے, سارے فارغ ہو گئے. ٹھیک ہے. لیکن 2 بندے کیونکہ بے ایمان ہو گئے تھے, ان لوگوں نے خدا پر بھروسہ کرنا کیا کر دیا تھا, ان کے اندر بڑبڑاہٹ آ گئی تھی, ان کے اندر مرمرنگ آ گئی تھی, ان کے اوپر خدا کا ٹرسٹ جو تھا وہ بار بار شیک ہو جاتا. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں گے خدا یہاں پر یاد دلاتا ہے, پہلی چیز, جس ملک میں تم جا رہے ہو تم نے نہیں لگایا, نہ تم نے بنایا ہے, اٹ از گاڈز گفٹ ٹو یو. یہ خدا کی پروویڈنس ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد قسم کھائی, جا کر کیا کرو, قبضہ کرو,
उस सारे तरीक को याद, रिमेंबर, बी रिमेंबर, बार बार खुदा कहता है बी रिमेंबर, बी रिमाइंडफुल, याद रखना। इन 40 बरसों में खुदावन तेरे खुदा ने तुझको बियाबान में क्या किया? चलाया। ओके, दैट वाज द फर्स्ट डिवाइस। ओके, 40 साल, 40 दिनों का सफर कहां चला गया? 40 साल खुदावन खुदा ने बिया, ताकि तुझको क्या करे? आजिज नहीं, आजिज करके फिर क्या करे? आजमाए। ठीक है। So interestingly, the part of temptation and a test and a trial, that was the process of a whole before entering to the promised land. ठीक है। So आजमाए, प्रॉब्लम क्या हुई है? 40 दिनों का सफर 40 सालों पर क्यों गया? क्योंकि बनी इसराइल ने खुदा पर ट्रस्ट करना क्या कर दिया? छोड़ दिया। That's where our human impulses work. जब हम अपने डिजाइन और अपनी इंटेलिजेंस पर क्या करते हैं? अपनी कुव्वत पर भरोसा करते हैं, और फिर हम कहते हैं जी हो यार ये तो काम गलत होगा, खुदा साड़ी मदद नहीं की थी। भाई खुदा ने जो आपको प्रोसेस दिया था, आप तो उससे बिल्कुल बाहर हो गए। ठीक है। दरियाफ्त करे, क्या दरियाफ्त करे? कि तू उसके हुक्मों को मानेगा या नहीं। सो प्रॉब्लम ये नहीं है कि शैतान आ रहा है, ट्रायल आ रहा है, टेस्ट आ रहा है। जो एक्चुअल टेस्ट हो रहा है वो मेरी और आपकी अंदर, दिल के अंदर जो हमारी इंपल्सेस है, हमारी जो इंक्लाइनेशन है, एक्चुअली वो टेस्ट हो रही है कि आप किधर गिरेंगे। ठीक है। अच्छा, आगे है, तुझको आजिज भी किया और फिर तुझको क्या होने दिया? भूखा। फूड, द बेसिक ह्यूमन नीड। ठीक है। भूखा होने दिया, और भूखा तो होने दिया, लेकिन फिर क्या किया खुदा ने? तुझको मन खिलाया। जब स्टेफनस तकरीर करता है ना रसूलों के माल में, तो कहता है खुदा ने तुम्हें फरिश्तों की खुराक खिलाई। ठीक है। आप अंदाजा करें, असी थे 2-2 हफ्ते, 2-2 12-12 घंटे च पूरा खानदान नौकरियां करके हाफ जाता है। ठीक है। और एट द एंड ऑफ द वीक यार पूरी नहीं पैंदी। वो भाई पूरी कितों पाए? बिकॉज वी आर रिलाइंग अपॉन आवर ओन स्ट्रेंथ। जो खुदा ने हमें प्रोटोकॉल दिया है, प्रोटोकॉल ये था आसमानी मन का, बेसिक फूड का। 5 दिन तक तुमने क्या करना है? जमा करेगा, फ्री मिलेगा। लेकिन जमा कितने दिनों के लिए करना है? पूरे महीने का राशन पाना है? 1 दिन का, क्योंकि अगले दिन फिर मिलेगा। लेकिन 5वें दिन वो क्या हो जाएगा? 2 दिन का मिलेगा। क्यों? ताकि 6ठे दिन तुमने सिर्फ क्या करना है? मुकद्दस महफिल है खुदा की हुजूरी में, खुदा के लोगों के साथ तुमने इबादत के लिए इकट्ठे होना है। दैट्स इट। उस दिन जो कोई काम करेगा, जेडे कोई बहुत स्मार्ट बनते हैं ना, अपने आप में बहुत स्मार्ट समझते हैं, वो की करते हैं, वो अगले दिन का भी इकट्ठा कर देते, रात तक वो कीड़े पै जाते हैं। ठीक है। बल्कि एक बंदा तो निकला, पकड़ा गया, उसको संसार कर दिया, उनका भाई तू कम्युनिटी का ऑर्डर खराब करेगा। ठीक है। खुदा सख्त लॉ था। ठीक है। और खुदा ने 40 बरसों में, इंटरेस्टिंग। अच्छा, आगे मैं अभी पढ़ रहा था, एक रब्बानिकल ट्रेडिशन लिखा है जी कि खुदा तुझको सिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। अब इन 40 वर्षों में क्या हुआ है? ना तो तेरे कपड़े क्या हुए? पुराने हुए। ठीक है। दूसरा क्या है? ना तेरे पाँव सूजे। आप कभी सोचते होंगे, कैन यू बिलीव दैट लॉन्ड्री से लेकर साइज तक हर चीज मिरेकलसली खुदा प्रोवाइड करता रहा है। लिखा हुआ है, क्योंकि खुदा ने कहा था कि तेरी जो लश्कर गाह है वो पाक रहती की तरह खुदा फिरता है। खुदा ने कहा था ना। आपका क्या ख्याल है, उनके जो कपड़े थे या उनके जो वो कहां पर कैसे करते होंगे? दैट वाज डिवाइन प्रोविडेंस। लॉन्ड्री से लेकर साइज तक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, सुपर नेचुरली खुदा ने क्या किया? मुहैया किया। ना सिर्फ ये, बल्कि जब आप आगे पढ़ेंगे तो क्या लिखा हुआ है कि खुदा तुझको ऐसे मुल्क में लेकर जाता है जो पानी की नदियों, चश्मों और सौतों का मालिक है, जो वादियों से फूट कर क्या करते हैं? निकलते हैं। आगे 7 किस्म के फलों का और वेजिटेबल का जिक्र है, जो खुदा ने कहा तुझे फ्री मिलेंगे। तूने अपने हाथ से लगाए नहीं है, तूने मेहनत नहीं की। ठीक है। नाउ कंपेयर टू दैट, हमारी असी सिर रगड़ के थे, असी जनाब हड्डियां अपनियां खोखलियां कर देने, नौकरियां डबल डबल कर करके। लेकिन अगर हम खुदा के दिए गए प्रोटोकॉल को करें तो खुदा का वादा यह है कि खुदा हमारी जरूरतों को इफराद, जो लिखा है ना कि तुझे कभी पॉवर्टी की, तुझे कभी गुलामी, तुझे कभी गुर्बत की, लिखा बाअफराद, ओवर द फ्लो मिलेगा जब तू खुदा के हुक्मों के साथ क्या रहेगा? वफादार रहेगा। खुदा तेरा खाना पीना, तेरे कपड़े, तेरी जूतियों से लेकर तेरे पांव की, तेरी मेडिकल, इवन तेरे पांव भी नहीं सूझे। ठीक है। तो आप अंदाजा कर सकते हैं, द टोटल रेडिकल ट्रस्ट ऑन गॉड्स प्रोविडेंस। ठीक है।
फिजिकल एंड स्पिरिचुअल। जैसे मैंने पिछले दिनों मैंने बताया था, जब मैंने कलाम सुनाया था, किसके ऊपर सुनाया था मैंने, जोएल नबी के सेक्शन में से, ठीक है ना, कि आपकी फिजिकल ब्लेसिंग आर टाइज विद योर स्पिरिचुअल रिलेशनशिप विद गॉड। इधर आपकी स्पिरिचुअल रिलेशनशिप जरा से डिस्टर्ब हुए नहीं, ठीक है, आपकी इवल इंक्लाइनेशन जो है वो जरा सी भी बॉडी और मटेरियल की तरफ गई नहीं, उधर आपकी फिजिकल जो स्ट्रक्चर है वो ढांचा क्या होना शुरू हो जाएगा, गिरना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि खुदा ने यह कहा था कि तू पिछले मुल्क को देख ले जहां तू गुलाम था, जहां तू गुर्बत में पड़ता था, जहां पर तुझे कोड़े मारे जाते, तुझे खाने को नहीं मिलता था, और अब यहां पर तुझे हर चीज जो तूने हाथ तू कही ना कि तुम तिनका ना भन के नहीं वेख्या थे, ठीक है ना, कि लगाना कैसे है। गॉड इज गोइंग टू गिव यू। और आगे क्या लिखा हुआ है, जब हम 10वीं आयत पढ़ी है, जिसे खुदावंद तेरा खुदा तुझको, तू उसका क्या बजा लाएगा, शुक्र। मेरा और आपका जो बेसिक काम है ना वो क्या है, वो खुदा की शुक्रगुजारी करना, खुदा की हुजूरी में खुदा की दी गई बरकतों के लिए खुदा को ग्लोरीफाई करना, खुदा के लोगों के साथ जो खुदा ने टाइम दिया है उसको स्पेंड करना, खुदा के हुजूरी में बैठना। लेकिन सो तो खबरदार रहना। खबरदारी क्या है जी, वार्निंग क्या है, ऐसा ना हो कि तू खुदावन अपने खुदा को भूल कर उसके फरमानों और जो देता हूं मानना छोड़ दे। नंबर 1, जैसे मैं और आप हम करते हैं। अगर मैं और आप देखें, इंडिया पाकिस्तान से जो लोग आए हुए हैं, हम अपने कंपेयर करें पिछली जिंदगी को और आज की जिंदगी को, आज की ब्लेसिंग और आज की प्रॉपर्टीज और आज की प्रिविलेजेस को कंपेयर करें अपने पिछली पॉवर्टी के साथ, तो असी साढ़े करना तुम्हारे करना शुरू हो रहा है, ठीक है ना। तो खुदाया असी मतलब कितने रहने हैं। और हम खबरदारी क्या है कि तेरे दिल में गुरूर समाए। ओए होए होए, क्या लिखा है, तेरे दिल में गुरूर समाए और तू खुदावन अपने खुदा को क्या करे, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस्ट, ठीक है। गजनी फिल्म आई थी ना, वो आमिर खान, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो जाता उसका, उन्हें पता नहीं लगता मैं कौन हूं, ठीक है। हमारे साथ भी ऐसे होता है। रीजन इसकी क्या है, रीजन इसके पीछे पॉवर्टी नहीं है, प्रॉस्पेरिटी है। रीजन इसके पीछे कंटिन्यूस गैजेट्स हैं, पैसे हैं, डॉलर हैं, ठीक है। हमारा स्टेटस है जो हमें बार बार क्या कर देता है बाज़ औक़ात। या वो दौड़ है जिसमें मैं और आप क्या किए हुए हैं, लगे हुए हैं दिन रात, ठीक है। खुदा कहता है तू भूल जाए कि जो तुझको मुल्क के मिस्र गुलामी के घर से क्या किया है, निकाल लाया है, और तू कहे कि भाई ये तो मेरी अपनी मेहनत और मेरा ये अपना काम है। 10वीं आयत में लिखा हुआ है, और ऐसा ना हो कि तू अपने दिल में कहने लगे, हाले पब्लिकली नहीं लेकिन सोचे, क्या सोचे, कि मेरी ही ताकत और हाथ के जोर से मुझको ये दौलत क्या हुई है, नसीब हुई है। मेरे जीजो ऐसा नहीं है, ठीक है। खुदा क्या करेगा, तुझको आजिज करके तेरी आजमाइश करके ताकि तेरा क्या हो, तेरा भला हो, ठीक है। ह्यूमन इंक्लाइनेशन जो है मेरे जीजो, वो हमेशा डिजास्टर की तरफ जाती है। हम हमेशा बैड चॉइसेस करते हैं, ये ह्यूमन नेचर है, याद रखिएगा, ठीक है। मैक्सिमम जो उम्र है मैं पहले बता चुका हूं 120 को, बंदा बड़ा तगड़ा है कट जाएगा, मतलब 120 कंफर्म है, ठीक है ना, जो लोग गुजार जाते हैं। तो अगर 120 साल की उम्र में खुदा जो है वो हमें हर चीज बिना मांगे, बिना मेहनत किए, सिर्फ इसलिए दे कि हम खुदा के हुक्मों को क्या करते हैं, खौफ मानते हैं, उसका हुक्मों को मानते हैं, देन वो हमें कौन सी चीजें जो रोक सकती है, हमारी इवल इंपल्सेस, इवल इंक्लाइनेशन, ठीक है। दैट्स द आइडिया। आजमाने वाला यीशु मसीह के पास पहुंच गया, ठीक है। और पहला जो उसने, जो बेसिक ह्यूमन नीड है, फूड, ठीक है, उसने कहा है जी, अच्छा जो इसके अंदर जो हिब्रू जो अरामाइक जो टर्म है, यहाँ जो ग्रीक जिसको बाद में ट्रांसलेशन करके लिखा गया है, ठीक है, वो ये नहीं है अगर तू खुदा का बेटा है, ये तो कंफर्म है, यीशु मसीह को पता, आवाज भी आ गई, ही नो हुआ है, ठीक है। उसमें एक्चुअली जो उसमें जो आइडिया है जो वर्ब का, वो ये है कि एज यू आर, सिंस यू आर, इट्स एफर्मेटिव सेंटेंस, ये क्वेश्चन नहीं है। तर्जमे वाले साढ़े कितने बैक किया 40 साल 50 साल पहला, लेकिन एनीवे बहुत सारे ज्यादा वीकनेस, लेकिन तर्जमा इसका प्रॉपर बनता है एज यू आर सन ऑफ गॉड, यू हैव अ स्टेटस, यू हैव अ पावर एंड अथॉरिटी, ठीक है। सो क्या कर, पत्थरों से फरमा रोटियां, मतलब टेक शॉर्टकट फॉर योर प्रॉफिट, पब्लिक मिनिस्ट्री जाना है, ठीक है।
ادھر معجزہ کار سوشل میڈیا تے ویڈیو پا رہے اللہ خیر صلی اللہ ٹھیک ہے نا بھائی شارٹ کٹ ہے نا تجھے ضرورت کیا ہے مطلب تو پہلے لوگوں کی دیکھے پھر تو ترس کھائے انہاں پہ پھر تو مطلب تو فیل کرے ایمپتھی سمپتھی دونوں تیرے اندر آئیں ٹھیک ہے نا اور پھر لوگ تیرے پیچھے چلنا شروع ہوں تو کیا کر شارٹ کٹ مار پاور تو تیرے پاس ہے ہی ٹھیک ہے سیم تھنگ ود آزمانے والا اس سے مجھے یاد آ گیا جب موسیٰ گیا نا 40 دنوں کے لیے تو ربینیکل ٹریڈیشن مشنا یہ بتاتی ہے کہ ابلیس نے ان کو یہ امیج دکھایا 40 دن ہو گئے نا موسیٰ پھڑک گیا ہاں بھائی موسیٰ پھڑک گیا جب تک موسیٰ نہیں ہونا ٹھیک ہے اٹس 40 days تو اس نے ان کو نہ صرف لکھا ہے ابلیس نے ان کو ناچ کر دکھایا کیسے ناچنا ہے بلکہ ان کے اندر یہ ڈیوائس پلانٹ کر دی کہ وہ جو سب سے پاورفل دیوتا تھا نا مصر میں بل ٹھیک ہے اسے بناؤ اس لیے جب موسیٰ جب نیچے اترا نا یشوا نے کہا کہ مجھے تو لگ رہا ہے لڑائی ہو رہی ہے ٹھیک ہے موسیٰ کہتے لڑائی نہیں ہونی تو پارٹی چل رہی ٹھیک ہے اور پارٹی بھی نیکڈ پارٹی چل رہی ہے بل جناب کیونکہ بل جو تھا وہ سمبل تھا اس بات کا کہ نہ صرف وہ آپ کی جو گائے بیل بھینس بکریاں ہیں ان کی فرٹیلٹی ہے بلکہ he was also a god of a human productivity so اس لیے نیچے فل نیکڈ پارٹی چل رہی تھی ٹھیک ہے اور وہ موسیٰ 10 کمانڈمنٹ لے کے اتر رہا ہے اور خدا کا بندہ 10 کمانڈمنٹ لے کے اتر رہا ہے تھلے جناب پارٹی چل رہی ہے ٹھیک ہے can you imagine that so that was a device over there ٹھیک ہے so یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اسی چیپٹر کو کیا کیا ہے جو ابھی بھٹی صاحب نے پڑھا ہے خداوند تجھے سکھائے کہ انسان صرف روٹی سے جیتا نہ رہے تو دو چیزیں آپ نے دھیان رکھنی ہے ہم اس کو وائنڈ اپ کرنے والے ہیں پہلی چیز ہاؤ ٹو انکاؤنٹر ٹھیک ہے ہم نے سیکھنا یہ ہے کہ میں اور آپ کی میری اور آپ کی جو پہلی جو ہم ٹیمپٹیشن میں پڑھتے ہیں تو پہلی ٹیمپٹیشن ہماری کیا ہے زبان کا چسکا فوڈ بیسک ہیومن انسٹنکٹ ٹھیک ہے نا بعض اوقات تو یہ نا کہ ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے یا بھوک لگی ہے دیٹس نیچرل تھنگ جو بھوک لگی ہے تو ہمیں پتا ہے کچا پکا جو مرضی کھا بھی جانا ہے ٹھیک ہے نا لیکن جو رجی ہوئی ہے نا پھر سوچنا ہے کہ میں ڈش کیڑی بنانی ہے میری زبان کے چسکے دے وچ کی پائے گا ٹھیک ہے نا مطلب کس چیز کون سی چیز ہے جو مجھے سیٹسفائی کرے گی craving that's where lead to the gluttony that lead to gluttony کا کیا ترجمہ کیا گیا ہے کھاؤ پیٹوا انے واہ دب کے کھانا ٹھیک ہے نا بعد جب ہمیں سا آئے یا نہ آئے ٹھیک ہے سو یہ جو کانسیپٹ ہے نا پیٹو پن کا اور یہ خوف فیئر کہ پتہ نہیں کل ملے گا نہیں ملے گا پتہ نہیں اس کے بعد ملنا ہے کہ نہیں ملنا ٹھیک ہے نا آپ دیکھیں ہمارے انڈیا پاکستان میں جب شادیوں بیاہ پر جاتے ہیں ٹھیک ہے نا شادی بیاہ پر جب جاتے ہیں جو روٹی کھول دی ہے کی ہوتا ہے مطلب پھر لوکی بھی کھول دینا پھر روٹی نہیں کھول دیں ہاں مطلب پھر لوکی کھول دینا وائے کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ میری زندگی کا آخری کھانا ہے اس کے بعد مجھے ملے گا ٹھیک ہے سو بیسک ہیومن نیڈ کو یسوع مسیح نے ریلیٹ کیا اسی ٹیمپٹیشن کے ساتھ فرما کہ یہ پتھر کیا بن جائیں روٹیاں بن جائیں اچھا دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں پر تو ابلیس نے یسوع مسیح کو اللہ کی نا تو یسوع مسیح کو روٹی کا آفر کی ہے جو بیابان میں تھا خروج 17 باب میں وہاں پر اس نے انہیں پانی کا پھڈا پا رہا تھا بنی اسرائیل بڑبڑانے لگے خروج 17 باب میں انہوں نے کہا موسیٰ سانو مارا نہیں لائے تو اتنے مار دے گا سانو اتنے بیابان دے پانی کو نہیں ٹھیک ہے تو پھر خدا نے موسیٰ کو بھیجا کہ لاٹھی لے جو تیری اتھارٹی ہے چٹان پر مارنا اور پانی ملے گا لوگوں اور وہ چٹان کلام میں لکھا ہے ساتھ ساتھ چلتی تھی اور وہ چٹان یسوع مسیح تھا اور اس رسول اس کو پیدا کرنے سے 10ویں باب میں ذکر کرتے ہیں ساتھ ساتھ پانی مطلب پانی کا پورا جنہوں کہنا پورا فلو جو ہے ساتھ ساتھ چل رہا ہے ہاؤ گاڈ پرووائڈ مطلب میں حیران ہوتا ہوں کہ بنی اسرائیل کی مت ماری گئی تھی مطلب اتنے معجزے پر معجزہ پروویڈنس پہ پروویڈنس مطلب خدا نے ان کو کسی چیز کی آپ کو یار لانڈری آپ کی فری ہو رہی ہے روٹی تو فری ملتی ہے ٹھیک ہے کپڑے جتنیاں بیماری تو نزدیک نہیں ہو رہی اور اس کے باوجود ہی آخو کہ یار خدا کتنے لایا مارن نہیں تو مطلب پھر تو بنتا ہے نا پھر لتر پلیٹ تو بنتی ہے پھر ٹھیک ہے نا وائی بیکاز ایول انکلائنیشن جو میری اور آپ کے اندر بھی ہے So Christ, before going to public ministry, was dealing with the first basic human instinct, food. ٹھیک ہے اور خدا یسوع مسیح نے اس کو انکاؤنٹر کیا لیکن کس کی مدد کے ساتھ اسکرپچر اپنی مدد اپنی انٹیلیجنس پہ میں اور آپ نہیں کر سکتے یاد رکھیے گا اونلی اسکرپچر
खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर स्क्रिप्चर कोट किया है। सेकंड टेम्पटेशन है जी फेम, फेयरनेस, एक्सेप्टेंस, कुंगरे पर लेगा, और हैकल रिलीजियस, क्योंकि यीशु मसीह गोइंग टू बी रिलीजियस लीडर, ठीक है ना। तो रिलीजियस लीडर को क्या चाहिए होता है, अच्छी से अच्छी, जैसे मैं 25 साल पहले मेरे जहन में इस बात का आया कि जी मुझे, खैर वो दोस्तों मैं अपने कैरिस्मेटिक पेंटिकॉस्टल चर्च में था, उदों मैंने पढ़ाई का इतना शौक नहीं सी, ठीक है ना, कि PhD करनी है, उदों की सी यार बदरूआं कटनियां ते हीलिंग ते प्रीचिंग ते ये शॉर्टकट है। तो उसी मिनिस्ट्री चाहे और राती प्रेयर मीटिंग बड़ी होंदी ना, राती हफ्ते रात प्रेयर मीटिंग, दवाइयां मीटिंग, तो उधर स्ट्रीट मीटिंग ते मार अपना देखना कि यार क्रूसेड ते मार जेड़ा पादरी होंदा बाहरों दवाइयां शफाइया वाला, ठीक है, मतलब उन्होंने हार बड़े पैंदे ने, ये इश्तिहार ते टीनेज था। तो हमारे सामने जो मॉडल आया वो क्या था कि यार ए काम ठीक है ना, हिंग लगे ना फटकड़ी रंग चोखा, ठीक है ना, मतलब जनाब एक दवाइयां शफाइया कराई, 2-4 दवाइयां लिया, अल्लाह ना खैर सका, काम खत्म। तो मैंने हमारे इलाके ईसा नगरी में जो लोग आते थे ना शफाइया दवाइयां वाले, तो होता ये था कि मैंने मले सारा पता ही मैं जी जंपल सी जो लोग दवाइयां देते हैं ना, मैं जाके पूछना मैं हाँ भाई हले भी काम ठीक, वो नहीं यार वो तो मैं दवाई देनी है बस सामने बनाई, मैं तेरा भरा है और कंटिन्यू हर शफाइया मीटिंग में मोहल्ले में सेम लोग, सेम बीबियां और सेम गवाइयां देने वाले लोग होते थे। मैं कहा तुम्हारे प्रोफेशनल काम पड़ा है दालता हूँ ठीक है ना, मतलब हर एक के सामने जाकर गवाही देनी है? मतलब ये क्या क्या एनीवे बताने का मकसद ये है कि ये मॉडल आया, तो इब्लीस यीशु मसीह को एज बिकमिंग अ फ्यूचर रैबाई, पब्लिक मिनिस्टर, खुदा की बादशाही की मुनादी करते हुए रिलीजियस टेंपल पर ले गया है, और क्या कहा है, इत्थों जरा सुपर हीरो बन के वहा, ठीक है, और फरिश्ते तेरे बारे में लिखा हुआ है। और यहां पर उसने कौन सा ज़बूर कोट किया, ज़बूर 91 जो भी हमने गाया था ना, खुदा तेरी बाबत अपने फरिश्तों को कि वो तुझे अपने आपने देखा है, क्योंकि ये फरिश्ता है, इसको पता है फरिश्ते क्या करेंगे, ही नोज कि काउंसिल क्या चल रही है, ठीक है, सो ही नोज, इसने डिवाइस किया है, और यीशु मसीह को ये दिखाया है इमेजिनेशन के अंदर कि भाई देख तू यहाँ पर होगा, ठीक है। ऐसे ही है जैसे हम जब किसी पाकिस्तान में, जब तो मैं बता अपनी मिसाल दे रहा था मैं, तो वो तो खुदा ने मुझे बाद में गाइड किया कि भाई ए लेना ही कि कुछ और चाहिए। तो जब मैंने कलाम में से देखा, पहला Corinthians 7वें बाब में था कि कलाम की जो टीचिंग है, टीचिंग एंड प्रीचिंग, इंटरप्रिटेशन, दैट इज ऑन द फर्स्ट 3 ग्रुप ऑफ द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट। तो फिर मैं खुदा का सारी दुआएं बाप की डिलीट कर दे, मैं नहीं फटे फटे चुकने ठीक है, तो ये वाला काम ठीक है। ऑल दो इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस, 25 साल लगे हैं, 25 इयर्स, ठीक है, और इस वीक में PhD खत्म की है, तो मतलब इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस, लॉन्ग। शैतान क्या कह रहा है, शैतान कह रहा है शॉर्टकट मारे थे, ठीक है ना, सुपर हीरो बन, छाल मार, फरिश्ते होंगे, और नीचे टेंपल में तो इतनी बड़ी ईद चल रही है, हजारों लाखों की तादाद में यहूदी जमा है, वो जब तुझे सुपर हीरो की तरह उतरते हुए देखेंगे ना, ओहो फिर तो पब्लिक तेरे पीछे पागल हो जाएगी। शॉर्टकट लै, बाकी दा लम्हा लाने की लोड़ ही को नहीं पाई, स्लीव स्लिप चुकन दी, ठीक है ना, एक्सेप्टेंस चाहिए, दैट्स इट, डन, ठीक है ना। तो यीशु मसीह ने क्या कहा, यीशु मसीह ने कहा जी ये भी लिखा है, अगेन स्क्रिप्चर याद रखिएगा, अगर आपको कोई टेम्पटेशन आती है ज्यादा खाने पीने की, किसी गैर जिस्म की तरफ, मर्द या औरत, या किसी भी किस्म की बदहजमी की, किसी भी किस्म की आपको होती है, गो टू द स्क्रिप्चर, गो टू द स्क्रिप्चर, फाइंड आउट कलाम इसके बारे में क्या कह रहा है, ठीक है, देन यू कैन एनकाउंटर। याद रखिएगा इब्लीस आपको सिर्फ क्या करेगा, डिवाइस देगा, ए वेख ले काम तो आप ही करना है, ठीक है ना, वो ये नहीं करेगा मैं तुम करके भी देना, ठीक है, वो सिर्फ आपको इंक्लाइन देगा, वो आपको डिवाइस करेगा एंड टेस्ट योर हार्ट। तो टेस्ट इब्लीस का नहीं हो रहा, टेस्ट किसका हो रहा है, चल में मेरा हो रहा है, मेरा और आपका हो रहा है, ठीक है, कि हम कहां जाकर फॉल होंगे। आगे जी आखिरी में क्या कहता है, अल्टीमेटली ही केम, बिल्ली थैले चो ने कटी है, फिर आखिरी जहां पर वो लेके आना चाह रहा था ना, वो क्या था, देखा जी, फिर उससे ऊंचे पहाड़ पर ले गया। अब यहाँ पर पहाड़ जो है ना, आपको याद रखिएगा, माउंटेन टॉप एक्सपीरियंस हम बात करते हैं ना, कि जी जैसे दुनिया में सबसे इस वक्त अगर देखा जाए तो दुनिया में अमीर तरीन शख्स कौन बना है, हु इज ऑन द फाइनेंशियल माउंटेन, नहीं वो एलोन मस्क बन गया ना, टेस्ला वाला। पिछले हफ्ते पहले कौन था,
Amazon वाला सेकंड नंबर पर था, कुछ सालों तक वो विंडोज वाला भी रहा है, माइक्रोसॉफ्ट वाला, बिल गेट्स भी रहा है। मतलब देखेंगे ये जो माउंटेन है, वेदर इट्स अ सेलिब्रिटी माउंटेन, वेदर इट्स अ फाइनेंशियल माउंटेन, वेदर इट्स अ रिलीजियस माउंटेन, कोई भी जो माउंटेन्स हैं, ठीक है ना, दे शो कि आप अपने बिजनेस, अपनी फील्ड में किस लेवल पर हैं। आर यू अ माउंटेन और आर यू अ वैली, ठीक है ना। तो वो यीशु मसीह भी ये दिखा रहा है कि भाई सबसे पावरफुल जो आखिरी चीज बंदे को चाहिए होती है जिंदगी के अंदर, वो क्या है? माउंटेन टॉप सेलिब्रिटी मोड, ठीक है ना। आज के दौर में अगर कहा जाए तो मैं तेनों कोई दुनिया की 6 बिलियन आबादी है ना, तो मैं तेनों 7 बिलियन फॉलोअर दे दूंगा, यही है ना। YouTube के ऊपर तेरे जो लाइक्स हैं, तेरे जो सब्सक्राइबर हैं, वो जनाब हजारों लाखों नहीं बिलियंस में होंगे, और अब मॉनेटरी पैसा तेरे पीछे पीछे, कैमरे तेरे पीछे, दुनिया तेरे पीछे, टीवी चैनल्स, कैमरा, सेलिब्रिटी, पावर, अथॉरिटी, ठीक है, बड़ा सा मेंशन, महंगी तो महंगी कार, हर चीज सारियां जो क्या लिखा है कि शानो शौकत जो है दुनिया की, वो उसे दिखाई और मांगा क्या? झुककर मुझे क्या कर दे, बस तू बाउ डाउन कर दे, ठीक है। जो भी लोग पीछे डिजाइन करने वाले होंगे, जो भी दुनिया के बादशाहियां होंगी, जो सारे कंपनीज होंगी, वो सारे तुझे क्या करना है? तुझे बस एक्सेप्ट एंड साइन तो करने हैं, दैट्स इट, ठीक है ना। हम लोग जब गूगल का अकाउंट बनाते हैं, बना के से पढ़ी जाने की करी जाए, हक एक्सेप्ट हो गया है, ठीक है, एक्सेप्ट फाइनल अकाउंट, ये अकाउंट, वो अकाउंट, इवन बैंक का अकाउंट बनाने के लिए कुछ नहीं पढ़ देता ना, पता यार अकाउंट देख खुलवाना ही है ना, चलो की करिए। दैट्स द आइडिया कि तू क्या कर, डोंट आस्क क्वेश्चंस हाउ दे आर डूइंग, जस्ट बाउ डाउन, और तू क्या कर, सजदा कर, और सिर्फ उसी की क्या कर, इबादत कर। इस्तिस्ना 6 बाब के अंदर यीशु मसीह ने हवाला कोट किया है कि कलाम में लिखा है, तू सिर्फ खुदावंद अपने खुदा की क्या कर, इबादत कर, और उसी को सजदा कर। मेरे अजीजों, मैं और आप, आज का टॉपिक है विल्डरनेस वॉक। मैं और आप भी इसी हालात में से गुजरते हैं। बेसिक इंस्टिंक्ट फूड, ठीक है, नंबर 2 फेम, फेयरनेस, दौलत, गैजेट, हर चीज, प्रॉस्पेरिटी, एंड नंबर 3 फेम एंड पावर एंड अथॉरिटी, ठीक है ना। तो जहां जहां जेड़े जेड़े बंदे दा वस चलदा है ना, उत्थे की है वो ये सारी तीनों चीजें करता है। जो जो चाहे वो घर के अंदर शौहर है या बीवी है, चाहे वो बाप है या माँ है, चाहे वो चर्च का पादरी है, चाहे वो किसी कंपनी का CEO है, चाहे वो रिलीजियस लीडरशिप है या पॉलिटिकल लीडरशिप है, हर बंदा इन तीनों डिवाइसेस का क्या होता है, शिकार होता है, इनको एनकाउंटर करता है। सवाल ये पैदा होता है, आर वी फॉल फॉर दिस और डू वी एनकाउंटर दिस? क्योंकि फॉलिंग और एनकाउंटरिंग ये दोनों की दोनों डिपेंड कहां करेंगी, मेरी इंक्लाइनेशन, मेरी इंपल्सेस, आर दे इवल, शॉर्टकट, और आर दे गोइंग टू ओबे गॉड एंड फॉलो गॉड्स डायरेक्शन। जहां पर मेरा थॉट प्रोसेस, मेरी सोल जिस तरफ फॉल करेगी, इसका मतलब ये हुआ कि असल में दोनों डिवाइसेस काम कर रही हैं मुझे टेस्ट एंड ट्रायल करने के लिए। जिस तरह खुदा ने बनी इसराइल को किया, उनको आजिज करके आजमाए कि उनके दिल मेरी तरफ माइल होंगे या नहीं। दैट्स हाउ गॉड वर्क। और मेरे अजीजों, जब हम इसमें से गुजर जाते हैं खुदा यीशु मसीह की तरह, व्हेन वी ओवरकम, व्हेन वी फाइट एंड व्हेन वी रेजिस्ट, बाज़ औक़ात हम रेजिस्ट नहीं कर पाते ना, ठीक है ना। मतलब अगर आपको कोई अच्छी खूबसूरत मेल होता है, इतने बंदे से बैठे हैं, ठीक है ना, आई एम टॉकिंग ब्लंटली नाउ, ठीक है ना, कोई अच्छी खूबसूरत लड़की को खातून नजर आए तो आपने आप ही दिल करता है यार हेलो हाय कर रही है, ठीक है क्या जी भाई, ऐसा रमेश कर रहे हैं जल्दी, मन मेरा खुद करता है, मैं खुद मैं देख पाया पादरी यहाँ व्हाटएवर, ठीक है, बट आई एम अ ह्यूमन बीइंग, ठीक है। हाँ, खवातीन आप देखेंगे तो खवातीन जो है फैशन, डिजाइन, दैट्स इंक्लाइनेशन, ठीक है ना। मतलब बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो गैर जरूरी भी होती हैं, बट व्हाई, बिकॉज वी आर ह्यूमन बीइंग एंड गॉड ट्रायल एंड टेस्ट। अच्छे से अच्छा खाना, अच्छे से अच्छा ब्रांड, नवे तो नवा फॉर्म, मतलब क्योंकि हमारी एक्सेस में है ना, हम ले सकते हैं, ठीक है, हमें पता है कि वी कैन डू दैट। सो ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो आइडियाज हैं, दे आर गोइंग थ्रू, ये पूरी लाइफ गुजरेंगे, याद रखिएगा, ये इसमें एज का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। बट व्हेन वी रेजिस्ट, व्हेन वी एनकाउंटर, व्हेन वी पास थ्रू, ठीक है, फिर कलाम में क्या लिखा है, यीशु मसीह ने शैतान को झिड़का, एनकाउंटर किया, वो थोड़ी देर के लिए फेवरेबल टाइम के लिए गया, याद रखिएगा, जाता नहीं है बाप, खड़ा नहीं चढ़ता, अंटिल यू डाई, वो फिर दोबारा कोई फेवरेबल टाइम ढूंढता है
کہ کہاں کیچ کرنا ہے بندے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے یسوع مسیح کے ساتھ ایسے ہوا تھا, ایک بار نہیں بلکہ 2 بار ہوا ہے. میں صرف ایک بار کا ذکر کروں گا. پطرس متی انجیل 16 باب میں جب پطرس نے کہا نا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے, تو یسوع مسیح نے کہا اوکے یو نو, یہ بھید تجھے مل گیا ہے, لیکن یاد رکھ کے ابن آدم کو کراس کے پاس کیا ہے. پتہ نے کہا خدا یہ کیسے ہوتا ہے, خدا نہ کرے تیرے ساتھ ایسا. انہوں نے کہا شیطان دور ہو جا. کیوں؟ کیونکہ تو خدا کی بجائے پبلک اوپینین کا زیادہ خیال کر رہا ہے. ٹھیک ہے, یسوع نے جھڑکا وہاں پر بھی. سو he will try to find out more favorable time again. He will come back. ٹھیک ہے, جب اکیلے ہوں گے آپ, جب آپ thought process میں ہوں گے, when you have chance, when you have resources, when you have everything in hand, ٹھیک ہے, you can do that. یسوع مسیح کے سامنے سوال یہ نہیں اگر تو ہے, since you are, چونکہ تو ہے, prove it, and prove it by a illegitimate way, not with the legitimate way جو خدا نے دیا ہے. ٹھیک ہے, prove it and done it. آخری میں کیا لکھا ہے, جب یہ گیا ہے تب ابلیس اس کے پاس سے کیا ہے, اور دیکھو کون آئے جی. اب یہ کون سے فرشتے ہیں؟ These are the spirits who sent to help and support your walk with Christ and with God in your whole life. میرے عزیزو, میرے اور آپ کے سامنے یہ تینوں ایریاز آئیں گے, and continue they will come, they will not end until we die. لیکن میں اور آپ اگر خدا کے کلام میں رچے ہوئے ہیں, خدا کی زندگی ہمارے اندر ہے, خدا کا روح ہمارے ساتھ ہے, تو میرے عزیزو ہم اس میں سے نکل جائیں گے. We have to resist that by the power of the scriptures, خدا کے کلام کے وسیلے سے. And then جب یہ والا چلا جائے گا تو پھر وہ فرشتے آئیں گے ہمارے ساتھ جن کو خدا نے ہماری سپورٹ کے لیے, ہماری اسٹرینتھ کے لیے, ہمارے ریسورسز کے لیے رکھا ہوا ہے. خداوند مجھے اور آپ کو اس ولڈرنس واک میں سے گزرنے کے لیے اور فتح مند واک میں سے گزرنے کا فضل بخشے. آمین.